केबियन टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से लगातार हर महीना उम्रा ग्रुप रवाना हो रहे हैं और हाल ही में 6 अक्टूबर को एक ग्रुप रवाना हुआ है। अगर आप भी उम्रा जाने के ख्वाहिशमंद हैं तो इनके जरिए अगला पैकेज 26 अक्टूबर के लिए तैयार किया गया है, जिसमें लिमिटेड सीट्स अवेलेबल हैं। 85,000 रुपीज़ में 15 डेज का यह पैकेज है, जिसमें 7 दिन मक्का और 7 दिन मदीना में इबादत कर सकते हैं। हैदराबाद से जिद्दा और जिद्दा से हैदराबाद डायरेक्ट फ्लाइट रहेगी और इस पैकेज में होटल्स काफ़ी करीब रहेंगे और इसके अलावा बफे मिल, फ्री लॉन्ड्री और मक्का मदीना में लोकल ज़ियारतों के साथ दीगर सर्विस दी जाएगी। केबियन हज उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स के प्रोपराइटर असलम नूरी और हाफिज हाशिम साहब पूरी सहूलियात के साथ आज़मीन उम्रा की खिदमत करते आ रहे हैं। अगर आप भी उम्रा जाने की ख्वाहिश रखते हैं तो ज़रूर स्क्रीन पर दिए नंबर पर कांटेक्ट करें या फिर आप गुलबर्गा संतरासवाड़ी जामा मस्जिद कॉम्प्लेक्स में मौजूद केबियन हज उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल सर्विसेज के ऑफिस को विजिट कर सकते हैं। हकीकत जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने, वही मदीने को करम हो गया, मैं मदीने चला, फिर करम हो गया, मैं मदीने चला, फिर कर चला, फिर करम हो। मेरे रोज़े और मेरे मिंबर के दरमियान जो हिस्सा है वो जन्नत की क्यारियों में से किया है। रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह है, रियाज़ुल जन्नह है ना मदीने में, तो जो एक बार रियाज़ुल जन्नह में चला गया, या अल्लाह तेरी रहमत का तो मामला ये है कि जो एक बार जन्नत में गया वो दोज़ख में जाएगा नहीं। सैयद आला हज़रत बड़ी प्यारी बात करते हैं, आप एक शेर में कहते हैं जन्नत में आके नार में जाना जन्नत नहीं फरमानी। تراه لذاك يحث خطى، تراه لذاك يحث خطى، جمال الوجود بذكر الإله وتصفو। जब आप रूम से निकलेंगे, जहाँ से भी एहराम बांधेंगे, रूम से ही बांधा जाता है, तो अब एहराम कैसे बांधते हैं? एहराम बांधने का जो तरीका है ये कोई कुरान और हदीस में आया हुआ तरीका नहीं है। अब अपने अपने कंफर्ट पर जैसा भी पहनना है पहन सकते हैं, उसमें ऐसा कोई कंडीशन नहीं कि ऐसा ही पहने। तो जो हमको बेहतर नज़र आ रहा है हम आपको बता रहे हैं, आपको दूसरा भी कोई बेहतर दिखता है आप वो पहन सकते हैं। ये मर्द हजरात के लिए है, ख़वातीन के लिए जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कोई उनके लिए अलग से लिबास नहीं होता है। तो इसको हम अच्छी तरह दोनों किनारों को जोड़ लें और इसको अच्छी तरह टाइट करके यहाँ से हम इसको इस तरह फोल्ड करें, इस तरह हो जाएगा। अब हम इसको जितना अपने कंफर्ट पर आप इसको मोड़ना है मोड़ सकते हैं। उसके बाद देखें ये अच्छी तरह अब ये फिट हो गया। ये मेरा कपड़ा जो कि चिकना है तो इसलिए थोड़ा सा हिला है, वरना ये कंफर्टेबल बैठ जाएगा। ऐ अल्लाह मैं तेरे घर के तवाफ की नियत करता हूँ या करती हूँ, अल्लाह उम्रे की नियत करता हूँ या करती हूँ, ऐ अल्लाह इसको आसान फरमा और इसको कबूल फरमा। ये नियत करते हुए आप उम्रे की नियत जब करेंगे उसके बाद आप तलबिया पढ़ेंगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। 3 मरतबा पढ़ना है, 1 मरतबा ज़रूरी है, 3 मरतबा पढ़ना सुन्नत है। कोशिश करें आप नीचे निगाह की जाए, जब आपको मालूम हो कि यहाँ से काबा अच्छी तरह नजर आएगा आप किसी कोने में ठहर के आप दुआएं करें। क्या दुआएं करना है? ऐ अल्लाह मुझे बिल्डिंग दे, मुझे कार दे। क्या दुआएं करेंगे? ऐ अल्लाह तुमको सता रहे तुम चले जाना। क्या दुआएं करेंगे? हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि काबतुल्लाह पर जब पहली नज़र पड़े तो आप ये दुआ करो, ऐ अल्लाह मुझे मुस्तजाब दावत बना दे, यानी ज़िंदगी भर में जो भी दुआ करो मेरी दुआ को कबूल करो। ये और एक ही दुआ नहीं है, कई दुआएं करें। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। इसका मतलब ये है ऐ अल्लाह मुझे दुनिया में भी कामयाबी अता फरमा, हसना अता फरमा, आखिरत में कामयाबी अता फरमा, दोज़ख के अज़ाब से मेरी हिफाजत फरमा। ये बेस्ट दुआ है जिसमें दुनिया की भी कामयाबी है, आखिरत की भी कामयाबी है और दोज़ख से अज़ाब की भी दुआ है। और इसके साथ साथ जितने भी आपके रिश्तेदार हैं, कई लोगों के से आप मुलाकात करते हैं, वो लोग कहते हैं दुआ कीजिए, तो हमारी बेस्ट प्लेस है दुआ करने का। उनके लिए दुआ करें। अल्लाह जो लोग हमको दुआओं की दरख्वास्त किए बोला उन तमाम के जायज़ मकासद को पूरा करना, उन तमाम के जो भी ख्वाहिशें को पूरा करना।
ان کو دوزخ کے عذاب سے ان کی حفاظت فرما. آپ کعبۃ اللہ کے پاس پہلی مرتبہ کعبۃ اللہ کو لے کر دعا کر لیے. اس کے بعد آگے آپ کیا کریں گے؟ اس کو بلا کے اس طرح سے چادر اوپر کر لیں گے تو یہ آپ کا کنگا کھلا رہے گا. اس کے بعد آپ حجر اسود کی طرف آئیں گے. یوں سمجھیں کہ حضرت کعبۃ اللہ کا ایک کونا ہے, حجر اسود ہے. حجر اسود آپ کے لیفٹ سائڈ سیدھی جانب رہے گا. حجر اسود کے بائیں طرف آپ رہیں گے. وہاں پہ طواف کی دعا کریں گے. نیت کیا ہے؟ وہ عربی میں یہ ہے اللہم انی ارید طواف بیتک الحرام فیسرہ لی وتقبلہ منی, جس کا اردو میں ترجمہ یہ ہے اے اللہ میں تیرے گھر کے طواف کی نیت کرتی ہوں خواتین, اس کو قبول فرما اور آسان فرما. یہ دعا کیے. اس کے بعد آپ اسی طرح تھوڑا سا آگے بڑھیں گے تو ہری لائن آپ کی سیدھی جانب آئے گی اور بائیں طرف حجر اسود ہوگا. اس کی بالکل سیدھ میں آپ آئیں گے. پیچھے آپ کے پیچھے وہ ہری لائن رہے گی اور سامنے حجر اسود ہوگا. حجر اسود کو چومنا ہے اس وقت جب حجر اسود پہ کوئی عطر وغیرہ نہ ہو اور ہجوم بھی نہ ہو. جبکہ آج کل وہ امپاسبل کے قریب ہو چکا ہے, وہاں بہت بھیڑ ہوتی ہے اور اکثر اس پہ عطر وغیرہ ہوتا ہے. تو آپ دور ہی سے اس کو بوسہ لینے کی طرف کا اشارہ کریں اور اپنے ہاتھ کو بوسہ لیں. اس کو استلام کہتے ہیں. تو آپ استلام کریں گے اس طرح اشارہ کر کے ہاتھ کو چومیں گے. بسم اللہ والحمد للہ واللہ اکبر. کیا بولیں گے؟ بولیے بسم اللہ والحمد للہ واللہ اکبر والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. یہ پڑھ کے اب آپ کعبۃ اللہ آپ کے لیفٹ سائڈ ہے, کعبۃ اللہ کی طرف پیٹ نہیں کرنا ہے, سینہ نہیں کرنا ہے, لیفٹ سائڈ کعبۃ اللہ رہے گا. آپ یہ چکر شروع کریں گے پہلے, اور پہلے 3 چکر میں مرد حضرات کے لیے اکڑ کے چلنا ہے, تھوڑا سا شانہ کھلا رکھ کے سینہ تان کے چلنا ہے. اور اس کی صرف ایک ہی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیبن حج و عمرہ ٹور اینڈ ٹریول سنتراس واڑی گلبرگہ کی جانب سے الحمدللہ آج ہمارا ایک روزہ تربیتی کیمپ 4 اکتوبر بروز جمعہ 3 بجے سے 4:30 بجے تک کامیابی کی طرف گامزن ہوا الحمدللہ. اور ہمارا جو گروپ ہے 6 اکتوبر کو روانہ ہو رہا ہے, جو سب سے پہلے مدینہ پاک کی حاضری دے گا اور اس کے بعد 13 اکتوبر کو مکہ پاک جائے گا اور وہاں پر عمرہ کریں گے. جو راستے میں مسجد ذوالحلیفہ سب سے بڑا جو میقات ہے, سب سے بڑا جو عمرہ ہے, وہ عمرے کی سعادت ہوگی جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ بھی ہے. اور 20 اکتوبر کو یہ قافلہ واپس آئے گا. اور ساتھ ہی ساتھ کیبن ٹور اینڈ ٹریولز کا ماہ اکتوبر میں آخر ہفتے میں انشاءاللہ تعالی اور ایک گروپ بننے جا رہا ہے. جو بھی حضرات اگر کیبن ٹور اینڈ ٹریولز کو خدمت کرنے کا موقع دینا چاہتے ہیں تو ہمارے ٹور اینڈ ٹریولز جو آئیں انشاءاللہ تعالی ہمیں خدمت کرنے کا موقع دیں. اور ساتھ ہی ساتھ کیبن حج و عمرہ ٹور اینڈ ٹریولز شہر گلبرگہ کی جانب سے ہم سب سے سستا ایک بہترین پیکیج نکالے ہیں 20 نومبر کو, جو 65,000 میں ہوگا. جو کوئی بھی حضرات جو جانا چاہتے ہیں صرف اور صرف مکہ پاک اور مدینہ پاک کی زیارت کرنے کے لیے, عمرہ کرنے کے لیے, تو کیبن ٹور اینڈ ٹریولز کا 20 نومبر کو 65,000 کا سب سے سستا اور سب سے کم قیمت میں وہ پیکیج ہے 65,000 میں. اگر جو کوئی حضرات جانا چاہتے ہیں تو ہمارے فون نمبر یا ہمارے آفس پہ آ کر وزٹ کریں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمدللہ اب تک قافلے ہمارے کامیاب اور کامران ہوتے آ رہے ہیں. کیبن ٹور اینڈ ٹریول کو خدمت کا موقع دیں. جو ظاہرین معتمرین جا کر آئے ہیں وہاں آپ ان سے کیسی خدمت اور کیسی سروس رہی, تو آپ ہماری آفس پہ وزٹ کیجئے. سنتراس واڑی جامعہ مسجد کمپلیکس میں نواز ریسٹورنٹ کے اپوزٹ آپ آئیں. ہمارا موبائل نمبر اسکرین پہ دیا جائے گا. ہمیں ضرور خدمت کا موقع دیں, ہم سے خدمت دیں. اللہ اور اس رسول کے مہمان بن کے انشاءاللہ کافی خدمت کرنے کا موقع دیں. ہمارا جو پیکیج سستا اور اچھا پیکیج رکھا گیا ہے 20 نومبر میں, تو آپ کوشش کریں اس میں بھی 65 میں 15 دن کا سفر آسانی سے کر سکتے ہیں مکہ اور مدینہ پاک میں. بس سروس رہے گی اچھی سہولتوں کے ساتھ, اچھے پیکیج اور اچھی خدمت کے ساتھ. ضرور کیبن ٹور اینڈ ٹریول کو خدمت کریں, وزٹ کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.